अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं तमाम दोस्त? ठीक ठाक है, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम देखने वाले ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे और अल्लाह ताला आपको नेकी फैलाने की तौफीक दे। तो आजकल ना आटे की बड़ी ज़रूरत है, आटे का बड़ा कहत आया हुआ है। पता नहीं कहत आया भी हुआ है या लोगों ने अपनी तरफ से बनाया हुआ है। जिन लोगों के घर में दाने मौजूद भी हैं, जिन लोगों के घर में राशन है भी, वो भी सस्ता आटा लेने के चक्करों में पड़े हुए हैं, वो भी गरीबों का हक खा रहे हैं। उनके घर में पड़ा भी हुआ है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि उनके घरों में आटा मौजूद भी है, वो बजाय रब का शुक्र अदा करने के सस्ते आटा जो मिल रहा है, जो कि गरीबों के लिए रिलीफ है, वो भी ख़रीदने में लगे हुए हैं कि जितनी कोशिश हो सके वो हम जमा कर ले। जमा करके पता नहीं कहाँ पे लेके जाना है इन्होंने, गरीबों का हक मार के पता नहीं कहाँ लेके जाना है इन्होंने। पता 1 मिनट का भी नहीं है, भरोसा 1 मिनट का भी नहीं है कि कब मौत आ जाए। लेकिन आटा जमा कर रहे हैं, धड़ाधड़ जमा कर रहे हैं। जिन गरीबों के घर में एक वक्त की रोटी नहीं पकती, उनका हक मार के खुद अपने घर में जमा कर रहे हैं राशन अपना। तो जो घर में मौजूद है वो इस्तेमाल नहीं कर रहे, बजाय इसके कि जो घर में मौजूद है उसमें से कुछ हिस्सा गरीबों को दे। सारे हर इलाके में आसपास काफ़ी गरीब रह रहे होते हैं। पहली बात तो हम जानने की कोशिश नहीं करते, ज़हमत ही नहीं करते ये कि हमारे जो आसपास गरीब रह रहे होते हैं हम उनकी मदद ही नहीं करते, ना ये जानने की कोशिश करते हैं कि कौन गरीब है कौन ज़रूरतमंद है। हम सिर्फ अपनी ज़ात से गर्ज होती है हमें सिर्फ वो पंजाबी की कहावत है कि अपने ढिड से हाथ फेरना, कि हम सिर्फ अपना सोचते हैं। हम कहते हैं कि दूसरा बाढ़ में जाए मर जाए, हमें सिर्फ अपनी फ़िक्र है। हमारे गर्दाने पड़े हुए हैं, गरीब मरता है तो मरता जाए, यतीम के बच्चे भूखे सोते हैं सोते रहे, हमें क्या, हमारे घर में तो पड़े हुए हैं जी। हमने तो साल का मंसूबा किया हुआ है, साल की मंसूबाबंदी करके हमने रखे हैं। तो वही जो आपने मंसूबाबंदी की हुई है ना, अल्लाह की ज़ात बेहतर जानने वाली है। लेकिन जो आपने जमा करके घर में रखा हुआ है ना, ये मालूम होने के बावजूद भी कि किसी यतीम के बच्चे भूखे सो रहे हैं, किसी के घर में एक वक्त का खाना पकाने के लिए आटा नहीं है, इन चीज़ों का मालूम होने के बावजूद भी अगर आपने अपने घर में जमा करके रखे हुए हैं तो फिर अपनी तैयारी कर लें। अल्लाह ताला आपसे नाराज़ भी होगा और बरोज़े क़यामत नामा माल आपके बाएं हाथ में भी होगा। क्यों कि आप रब की मखलूक पे रहम नहीं करते। रब की मखलूक ही नहीं खुश है तो रब आपसे कैसे खुश होगा? अपने रब की मखलूक को खुश करेंगे, रब आपसे खुश हो जाएगा। देखें, अगर कोई बंदा आपसे मदद मांगने आता है ना, कोई रिश्तेदार आ जाता है, कोई गरीब आपसे मदद मांगने आ जाता है, तो हम पे भी अगर कोई मुश्किल आ जाए, अगर आप पे भी कोई मुश्किल आ जाए, तो हम क्या करते हैं? हम डायरेक्ट रब से दुआ करते हैं, या हम उसी वक्त भाग पड़ते हैं कि हमें अभी पता चला है, हम उसी वक्त भाग पड़ते हैं किसी और के पास। जब हम पे कोई मुश्किल आती है या किसी गरीब पे कोई मुश्किल आती है, किसी भी बंदे पे, तो वो अपने रब से दुआ करता है कि या अल्लाह मेरी मुश्किल टाल दे, या मेरे लिए आसानियाँ पैदा फरमा, या मेरे कोई वसीला बना दे। अब वो बंदा डायरेक्ट अपने रब से, पहले जो मुसलमान है वो तो अपने रब से, ज़ाहिर बात है अपने रब से मदद मांगेगा, अपने रब से दुआ करता है कि या अल्लाह मेरी मुश्किल आसान फरमा दे। तो जो बंदा आपके पास मदद मांगने के लिए आए, कोई चीज़ लेने के लिए आए, या आपसे पैसों की मदद मांगने के लिए आए, तो एक बात जहन नशीं कर लें कि आपके पास आने से पहले वो बंदा अपने रब के पास गया था, उसने अपने रब से दुआ की थी कि या अल्लाह मेरी मुश्किल आसान फरमा। तो रब ने आपको वसीला बनाया है, रब ने उसके दिल में बात डाली है, तो वो आपके पास आया है। अब ये बात ज़हन नशीं कर लें कि आप रब के चुने हुए बंदे हैं। आपके पास अगर कोई मदद लेने आया है तो उसे रब ने भेजा है। तो अगर रब को नाराज़ करेंगे तो फिर कैसे आप जन्नत के हकदार होंगे? रब की मखलूक को ही खुश नहीं करेंगे तो फिर आप कैसे जन्नत के हकदार होंगे? कैसे नामा माल आपके दाएं हाथ में आ जाएगा क़यामत के दिन? कैसे आप अल्लाह की रहमत के साये में होंगे क़यामत के दिन? अपने रब की मखलूक को खुश करना सीखें। आटा ख़रीदने जाएं ज़रूरत के मुताबिक। काफ़ी लोग देखे हैं कि जिनके घरों में आटा पड़ा भी है, मौजूद भी है,
لیکن پھر بھی جا کے لوگوں کا حق مار رہے ہیں، غریبوں کا جا کے آٹا خرید رہے ہیں، یا ان کی جان پہچان نکل آتی ہے، اور جو بیٹھے ہیں جو دے رہے ہیں آٹا، جو حکومت کی طرف سے ریلیف دے رہے ہیں، وہ بھی سام بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی اپنی امانت میں خیانت کرتے ہیں۔ آپ بیٹھے تو وہ غریبوں کے لیے، لیکن اپنے جاننے والوں کو پہلے دے دیتے ہیں، اور جو غریب ہے وہ بیچارہ لوٹتا ہے، بھوکا گھر کو لوٹتا ہے، بچوں کو دلاسا دے کے آتا ہے روٹی کا کہ میں روٹی لے کے آؤں گا، آپ کے لیے آٹا لے کے آؤں گا، اور آگے بیٹھے ہوئے ہیں جی فرعون بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنی جان پہچان والوں کو تو آٹا دے رہے ہیں، لیکن غریب کی کوئی بات نہیں سن رہا، کیونکہ ان سے کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ ان کی باتیں نہیں سنتے یا ان کا کوئی کام نہیں آتے، اس لیے غریب کے بچے کل بھی بھوکے سوئے تھے تو آج بھی بھوکے سوئیں گے۔ تو اگر یہی چلتا رہا، اگر یہی حال ہوتا رہا تو ملک کے حالات تو پہلے بھی خراب ہیں، تو اگر یہی ہمارا حال رہا، ملک کے حالات خراب ہم نے خود کیے ہیں، کیونکہ ہم خراب ہیں، ہمارا دل ہی نہیں صاف، ہم دل سے ہی نہیں چاہتے کہ ہم ترقی کریں، ہم ایک دوسرے کی جڑیں کاٹنے پہ لگے ہوئے ہیں، جب ہم میں احساس ہی نہیں ہے، جب احساس ختم ہو گیا ہے تو کیسے ترقی کر سکتا ہے ملک ہمارا؟ جب ہم ہی ایک دوسرے کی ترقی کریں گے، اپنی ذات سے شروع کریں، جب چھوٹے طبقے کی ہم مدد کریں گے نا، اپنے آس پاس کے لوگوں کی مدد کریں گے نا، تو غریب خوشحال ہونا شروع ہو جائے گا۔ جب ہم مال سٹاک کرنا شروع کر دیں گے اور غریب کو کہیں گے کہ مرتا ہے تو مرتا جائے، ہمارے گھر میں پڑے ہوئے دانے ہم کھائیں گے، موجے اڑائیں گے، اور پھر آخر ایک دن ہم نے بھی مرنا ہے، تو پھر یوم حساب کا دن بھی آنا ہے، پھر دوزخ تیار ہے آپ کے لیے، جو آپ نے مال سٹاک کیا ہوا ہے، پھر حساب دینا اس دن، قیامت کے دن اپنے رب کو حساب دینا کہ کیوں سٹاک کیا تھا آپ نے اتنا مال، کیوں غریبوں کا حق کھاتے تھے، کیوں آپ آگے سے آٹا لے کے اپنی دکانوں پہ رکھتے تھے اور پھر دکانوں سے مہنگا آٹا بیچتے تھے انہی غریبوں کے، جو غریب پتہ نہیں دہاڑی بھی ان غریبوں کی لگتی ہے کہ نہیں لگتی ہے، پھر ان کو مہنگا آٹا دے کے ان کی کھال اتارتے ہیں۔ تو پھر قیامت کے دن کے لیے تیار رہنا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھے گا۔ میری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے، بس سب کو احساس پیدا ہو جائے ہمارے اندر، بس جس دن ہمارے دلوں میں احساس آ گیا نا دوسروں کے لیے، انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا۔ اصل مین وجہ جو ہے ہمارے اندر احساس نہیں ہے، ہم اسلام کے مطابق زندگی نہیں گزارتے، ہر بندہ اپنا فرض ادا نہیں کرتا، دوسروں کو گالیاں شروع دینا کر دیتے ہیں کہ جی حکومت چور ہے، یا وزیر چور ہے، یا ادارے چور ہیں، اپنے آپ کو کوئی بندہ صاف نہیں کرتا، ہم جی فرشتے ہیں، ہم پہ کوئی بندہ انگلی نہ اٹھائے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ سب کو نیکی پھیلانے کی توفیق دے، اور اپنے آس پاس کے غریبوں کا خیال رکھنے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ ہمیں، اور کوشش کیا کریں، چلیں زیادہ نہیں، تھوڑی بہت آتے جاتے ہی کسی غریب کا حال پوچھ لیا کریں، تھوڑی بہت محنت مدد کر دیا کریں، اللہ تعالیٰ نے دیا ہے نا آپ کو، آپ کے اپنا تو نہیں ہے آپ کے پاس، خدا کی دی ہوئی ہے نا نعمتیں، تو خدا کی دی ہوئی نعمتوں میں سے خدا کی رحمت ہے آپ پہ، تو تھوڑا اور غریبوں میں تقسیم کر دو، تو اس میں اضافہ ہوگا، کم نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے، خوش رہیں، آباد رہیں، جزاک اللہ خیر۔